अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। ये जनाब कल का व्लॉग है और मैं सबसे पहले हसन को गई थी स्कूल छोड़ने। और बहुत वैसे मौसम जो है ना वो ख़राब हो गया था, फॉगी थी सारा दिन, सुबह से लेके शाम तक वो ख़त्म ही नहीं हुई थी और आज भी सेम वही हाल था, कोई ख़त्म शत्म नहीं हुई थी। तो ऐसे ही सारा दिन गुजर गया। मैंने वैसे वॉशिंग मशीन भी लगानी थी, तो फिर मैंने सोचा कि बाहर वैसे भी विंटर में मैं कहाँ फैलाती हूँ कपड़े, कम ही फैलाती हूँ, तो मैं वॉशिंग मशीन लगाती हूँ और उसको फिर मैं रेडिएटर्स पे डाल लूँगी तो वो ड्राई हो जाएंगी इजीली। और जब भी मैंने वॉशिंग मशीन लगानी होती है ना, उमाइमा ने कहना होता है कि मैंने हेल्प करनी है और कपड़े सारे मैंने डालने हैं और उसको ऑन भी मैंने ही करना है मशीन को। तो हमेशा की तरह वो मेरी हेल्प कर रही थी। माशाल्लाह छोटी सी है लेकिन वो ट्राई करती है अपनी तरफ से। देख देख के बच्चा जैसे कॉपी करता है ना मेरी हेल्प करने की, जो काम मैंने करना है उसने लाजमी टांग अड़ानी है उसमें कि नहीं मम्मा ये मैंने करना है। खैर बोलती तो इतना नहीं है, लेकिन कुछ कुछ लफ्ज़ जो बोलती है ना, एक आध लफ्ज़ बोलती है, उससे समझ आ जाती है कि वो क्या कहती है। अभी उमाइमा की मेहनत पे एक लाइक तो बनता है ना, तो आप वीडियो को जल्दी से लाइक कर लें और फिर आगे की वीडियो को देखना स्टार्ट करें जी। अच्छा, मुझे अक्सर कहते हैं कि आप रेडिएटर्स पे कपड़े ना डाला करें, तो जनाब विंटर होता है तो उसमें बाहर तो सूखने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि कपड़े ड्राई हो जाएंगे। और ड्रायर मैंने रखी नहीं हुई क्योंकि मुझे पसंद नहीं है ज़ाती तौर पे, इसलिए मैंने रेडिएटर्स पे ही कपड़े ड्राई कर लेने होते हैं, हो जाते हैं ड्राई। ज़रूरी नहीं है कि जब मैंने इनको वॉश कर लेना है फ़ौरन से डाल देती हूँ, डाल मैं देती हूँ, लेकिन तब जो रेडिएटर्स है ना, हीटिंग सेंट्रल हीटिंग है वो ऑफ़ होती है और फिर जब वो ऑफ़ होती है तब मैं डालती हूँ। और कुछ आवर्स उसको वैसे ही रहने देती हूँ, थोड़ी बहुत उसकी जो होती है ना गीलापन वो ज़रा निकल जाता है, तो फिर वो जब ऑन करती हूँ हीटिंग तो फिर ड्राई हो जाते हैं जल्दी ही। तो वो मशीन लगाने के बाद मैंने अपने लिए नाश्ता बनाना था, अपने लिए और हस्बैंड के लिए, तो मैं पराठे बनाने लगी थी। पता नहीं आजकल पराठों का इतना भूत मेरे सर पे क्यों सवार है कि मेरा नाश्ते में पराठा खाने को दिल करता है। इसकी भी शायद एक वजह है कि मैंने लंच तो करना ही नहीं होता, वो मैंने छोड़ ही दिया पक्का पक्का। तकरीबन बहुत कम करती हूँ लेकिन ज़्यादातर नहीं करती, तो इसलिए फिर ये होता है कि अगर हैवी नाश्ता हो जाए तो फिर लंच जो है ना वो इतना फ़ील नहीं होता, तो फिर डायरेक्ट शाम को ही हम खाते हैं। और शाम को भी इतना जल्दी नहीं खाते, 6 से पहले हम नहीं खाते क्योंकि रात भी गुजारनी पड़ती है। नहीं, अगर 6 से पहले खा रहे हो तो फिर रात को उठ के भूख लगती है, तो फिर वो बात तो अच्छी नहीं ना होती। इसलिए 6 ओ क्लॉक हमने खाना जो है शाम का वो खाना होता है, तो सुबह से लेके शाम तक इतना गुजारा हो जाए कि अगर लंच ना भी करें तो हम आराम से सारा दिन जो है वो गुजार सकें। अचार मैंने लिया था पराठे के साथ और साथ सालन पड़ा हुआ था, बस उतना ही था जितना हम दोनों ने शेयर कर लिया था। और उसके बाद मैंने जल्दी से वीडियो बनानी थी अपनी सिलाई वाली। काफ़ी दिन से इसको भी ज़रा मैंने इग्नोर ही किया था, तो फिर मैंने सोचा पहले इसको भी थोड़ा सा टाइम दे लेती हूँ। इसका भी ये है कि मुझे सुबह सुबह ही ये काम भी स्टार्ट करना पड़ता है अभी स्पेशली विंटर में, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा लेट हो जाऊँ तो इस तरफ भी जल्दी से डार्क हो जाता है, क्योंकि जब धूप नहीं निकलती ना तो इस तरफ भी इतनी रोशनी नहीं आती जिस तरफ ये मैंने मशीन रखी हुई है। अगर जल्दी जल्दी सुबह सुबह ही मतलब ख़त्म कर लूँ तो फिर ठीक है, अगर थोड़ा सा लेट हो जाता है तो इतना डार्क हो जाता है इधर, तो फिर जो वीडियो है ना वो अच्छी नहीं बनती, वो डार्क डार्क आने लग जाता है उसमें। तो इसलिए मैं ट्राई करती हूँ कि मैं सुबह सुबह ही बना लूँ, लेकिन सच बताऊँ तो सुबह सुबह मेरा उठने को दिल नहीं करता सोफ़े से, बस ये दिल करता है कि वहीं बैठी रहूँ लॉन्ज में, क्योंकि वो थोड़ा सा कोजी होता है ना, तो फिर वहाँ से बाहर निकलने को दिल नहीं करता मेरा। खैर काम तो फिर करना ही पड़ता है, उसको छोड़ के गुजारा नहीं होता, तो फिर मैं सोचती हूँ कि अच्छा मैं 10 मिनट भी बैठ लूँगी, 20 मिनट भी बैठ लूँगी, इससे बेहतर है कि मैं काम अभी स्टार्ट कर लूँ। वीडियो मैंने बनाई थी, उसके बाद जी नमाज का टाइम हो गया था। अच्छा, मुझसे कहते हैं कि आप वो भी शेयर किया करें, मैं वो कम ही शेयर करती हूँ कि वो एक मेरा और अल्लाह का मामला है कि उसको मैं ना शेयर करूँ तो ज़्यादा अच्छी बात है। लेकिन फिर भी मुझे कुछ सिस्टर्स कहती हैं कि आप लाजमी शेयर किया करें, जिस तरह से आप बाकी काम शेयर करती हैं, तो हो सकता है कि उसको भी कोई पिक कर ले। तो मैंने सोचा कि ओके, ये भी मैं आपको छोटा सा क्लिप जो है आपको दिखा देती हूँ। उसके बाद मैंने बनानी थी शाम के लिए हांडी बनानी थी, तो उसमें मैंने वाइट दाल जो होती है ना वो बनानी थी, जो कि खड़ी वाली होती है। मुझे वो बड़ी पसंद है, लेकिन कोई मुद्दत हो गई, मुझे तो याद भी नहीं है कि मैंने कितने साल हो गए बनाई हुई, क्योंकि वो आपको पता है कि वो होती है खड़ी। और मैं अक्सर आपको कहती हूँ कि हस्बैंड को कोई भी खड़ी दाल या खड़ी सब्ज़ी पसंद नहीं है। पसंद अलग बात है, लेकिन उनको एक प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे पेट में दर्द होने लग जाता है, तो इसलिए मैं ज़रा अवॉइड करती हूँ कि चले ना बनाऊँ। फिर मेरा बहुत दिल था कि मैं बनाऊँ, कहते हो कि तुम बना लो, ट्राई करूँगा कि उसको ज़रा च्यू कर ले बंदा, तो फिर भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती, तो वो मैं साथ कर रही थी। इसमें मैंने ऑनियन वगैरह जो है वो ऐड नहीं किए थे, सिर्फ मैंने टमाटर ऐड किए थे 2 बड़े साइज़ के। पहले मैंने ऑयल में ज़ीरा ऐड किया था और दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा ऐड किया था, उसको अच्छे से भून के, तो फिर उसमें मैंने टमाटर ऐड कर दिए थे 2 बड़े साइज़ के। उसको भी मैंने मतलब इतना करना होता है कि वो खड़े खड़े ना रहें, वो घुल मिल जाएँ टमाटर। वो जब हो गए तो फिर इसमें मैंने अदरक ऐड किया था और लहसुन ऐड किया था।
اس کو میں نے چاپ کر لیا تھا، کیونکہ اس کو نا جو کٹنے والی چیز ہوتی ہے نا وہ میرے پاس نہیں ہے ابھی، تو وہ مجھے کمی بہت محسوس ہوتی ہے، لیکن اس کو پھر میں چاپ کر لیتی ہوں تو گزارا ہو ہی جاتا ہے۔ اور ساتھ میں نے گرین چلی بھی اسی میں ہی ایڈ کر دی تھی میرے پاس تھوڑی 4 تھی چھوٹے سائز کی، تو وہ میں نے ساتھ اسی میں ہی اس کو بھی چاپ کر لیا تھا اور ان کو ڈال دیا، تو اس کو بھی اچھے سے بھون لینا ہے۔ چاہے تو آپ پانی ڈال کے بھون لیں اور چاہے تو ویسے ہی بھوننا ہو تو بھون لیں، لیکن بھوننا بہت ضروری ہے، کیونکہ جتنا بھونیں گے جو ادرک کی تھوڑی سی اسمیل ہوتی ہے اور لہسن کی اسمیل ہوتی ہے نا، وہ پھر اس کی کچاس جو ہے نا وہ آتی رہتی ہے اگر آپ کو زیادہ اس کو نہیں بھونیں گے تو۔ اور ساتھ میں نے اس میں سوکھا دھنیا جو ہے نا وہ اس کو بھی میں نے پیسنا تھا، ویسے میں اس کو پہلے بھونتی ہوں پھر پیستی ہوں، لیکن ابھی میرے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا تو میں نے اس کو ڈائریکٹ ہی پیس لیا تھا۔ اور مسالوں میں اس میں نے کیا ایڈ کیا ہے، صرف 3-4 چیزیں ایڈ کی ہیں، نمک، مرچ، ہلدی اور جناب یہ جو دھنیا تھا پیسا ہوا وہ، یہی چیزیں ایڈ کی ہیں۔ اس کو بھی اچھے سے آپ نے بھون لینا ہے، پانی ڈال کے ساتھ ساتھ بھونتے رہیں، کیونکہ اس میں پیاز وغیرہ تو تھا نہیں، تو اس کو اچھے سے بھون لینا ہے۔ اور بھوننے کے بعد ساتھ میں نے دال جو ہے نا اس کو میں نے بوائل کر لیا تھا، تقریباً 60-70% تک بوائل کیا تھا، اس سے زیادہ نہیں کیا تھا کیونکہ اس کو کوک بھی کرنا تھا یہاں پہ۔ اور دال ڈالنے کے بعد بھی پھر میں نے اس کو تھوڑی دیر بھونا تھا اور پھر اس میں پانی ایڈ کیا تھا۔ اس میں پانی بہت زیادہ ایڈ نہیں کرتے، میں نے تقریباً آدھا کپ پانی ایڈ کیا تھا، ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کس طرح کی پسند ہو۔ اگر آپ پانی کم ایڈ کریں گے، پہلے ہی بوائل ہوئی ہوتی ہے، تو پھر اس کا یہ ہے کہ اچھی رہے گی، تھوڑی کھڑی کھڑی الگ الگ نظر آئے گی۔ اگر پانی اس میں زیادہ ایڈ کر دیں گے تو یہ بیچاری ہائے پپائی بن جائے گی، گل مل جائے گی ایک طرح سے، تو پھر دکھنے میں اس کی جو لک ہے نا وہ اچھی نہیں لگتی۔ تو اس کو دم پہ رکھ دینا ہے جب تک ریڈی نہ ہو جائے، تو وہ جلدی ویسے ریڈی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد حسن اسکول سے آ گیا تھا اور اس کے ساتھ میں نے کوئی مدت بعد لیگو پلے کی ہے، وہ دونوں تو خیر پلے کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن میں نے کافی ٹائم بعد پلے کیا ہے، مجھے بھی بہت اچھا لگتا ہے لیگو کے ساتھ پلے کرنا۔ حسن کے ساتھ ابھی میں کر رہی تھی، کیونکہ ہم ٹی وی سے دیکھ کے کچھ بنا رہے تھے کوئی بڑی چیز، اس پہ بھی بہت ٹائم لگتا ہے، کھلے 1-1.5 گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ اور امائمہ جو ہے وہ بھی ساتھ کاپی کرنے کی ٹرائی کر رہی تھی اور وہ بھی کچھ بنا رہی تھی، وہ بھی بناتی رہتی ہے کیونکہ اس کو لیگو کا بہت شوق ہے۔ ان دونوں کو جتنے مرضی ٹوائز لے کے دے دو بہت ہے ان کے پاس، لیکن انہوں نے کسی چیز کے ساتھ پلے نہیں کرنا، صرف لیگو کے ساتھ پلے کرنا ہے۔ اور مجھے یہ ہوتا ہے کہ لیگو کی یہ جو پرائز ہے نا وہ پوری کرتے ہیں، اتنا یہ پلے کرتے ہیں دونوں۔ تو ابھی بیچاری جو لیگو ہے نا سچ میں کھوچلی ہو گئی ہے، لیکن یہ پلے کرنا نہیں چھوڑتے اس کے ساتھ۔ اچھا اس کے بعد میرے ساتھ کیا ہوا کہ میں نے، ظاہر سی بات ہے کتنی بار تو اوپر آنا جانا ہوتا ہے، لیکن میں ساکس جو ہے نا وہ اتنی پہنتی نہیں ہوں، چاہے میرے پیر جتنے مرضی ٹھنڈے رہے، کبھی گرم نہیں ہوئے، لیکن پھر بھی میں ڈرتی ہوں سلیپرز پہننے سے بھی، جوتا پہننے سے بھی کارپٹ کے اوپر، اور ساکس پہننے سے بھی، لیکن سردی ہونے کی وجہ سے پہننا پڑتی ہے، تو وہ میں پہن کے اوپر گئی اور اوپر سے آ رہی تھی، ابھی میں تھوڑا سی نیچے 2-3 سٹیپ نیچے ہوئی تھی، میرا پیر سلپ ہو گیا اور میں نیچے گر گئی، مطلب چوٹ لگ گئی، لیکن شکر ہے کہ بہت زیادہ نہیں لگی، لیکن میرے جو نی ہے نا اس پہ کافی ہرٹ ہو گیا، اور تاڑی پیرنا لنگڑی ہو گئی ہے پتہ نہیں کیوں، کتنے دنوں کے لیے یہ ہوگا، بھی مجھے ٹھیک سے چلا نہیں جاتا اور بیٹھا بھی نہیں جاتا، نماز پڑھتے ہوئے بہت پرابلم ہوتی ہے، اور تھوڑا سا نا اس طرح کا میرے ساتھ مسئلہ ہو گیا، بھی دعا کریں کہ جلدی سے میں ٹھیک ہو جاؤں، کیونکہ یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، اور اسپیشلی جب اس طرح کی جو جوائنٹ ہوتا ہے وہاں پہ کوئی چوٹ لگے نا تب تو بہت ہی مسئلہ ہے۔ آپ کہیں گے کہ میں گری کیسے، مطلب کس طرف کو گری کہ جوائنٹ پہ وہیں چوٹ لگ گئی، تو میں خود کو بچاتے بچاتے یہ میں نے لگائی تھی، میرا یہ تھا کہ میں سلپ نہ ہوں، میں کسی چیز کو پکڑ لوں، لیکن ہماری اسٹیئرز پہ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی پکڑنے والی اتنی چیز نہیں ہے، جس طرف ہے چیز اوپر سے آتے ہوئے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ، وہاں میں اس سائڈ پہ نہیں تھی تو اس کو پکڑ ہی نہیں پائی، کیونکہ اس طرح کی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ اچانک ہی ہوتی ہے، تو پھر بندے کے دماغ میں ہوتی نہیں کہ میں نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا اپنے بچاؤ میں۔ تو میں دوسری طرف ہو گئی تھی اور وہاں بھی جو ووڈن کی چیز ہے نا کوئی لگی ہوئی، تو اس کے ساتھ اس کی نوک میرے نی پہ لگی، اور اس سے تھوڑا سا نا مجھے پھر ہرٹ ہو گیا، اور وہ تھوڑا نہیں ویسے کافی ہو گیا۔ ابھی مجھ سے چلنے میں بہت مسئلہ ہو رہا ہے، بیٹھنے میں بہت مسئلہ ہو رہا ہے، بیٹھوں تو اٹھا نہیں جاتا، اٹھوں تو بیٹھا نہیں جاتا، لیکن چلیں پھر بھی یہ ہے کہ کچھ زیادہ نہیں ہوا۔ مجھے یہ تھا کہ کہیں میرا منہ نہ لگ جاتا، کہیں کمر نہ ٹوٹ جاتی، آگے جا کے نہ گر جاتی، بس یہی میں سوچ رہی تھی۔ خیر جی، دعا کرنا میرے لیے پلیز، آپ سب کی دعائیں میرے ساتھ ہوں گی تو میں جلدی سے ٹھیک ہو جاؤں گی، اور بہت اچھا لگتا ہے ویسے بھی جب آپ سب اتنا پیار دیتے ہیں مجھے، اتنے لوگ چاہنے والے ہوں تو پھر اتنی تکلیف کا احساس نہیں ہوتا۔ ابھی یہ جو کارڈز ہیں یہ بھی پڑے ہوئے تھے سامنے ہی، اتنے کارڈز ہو جاتے ہیں نا ہمیں پتہ نہیں کیسے ہو جاتے ہیں، کچھ حسن کو ہو جاتے ہیں، کچھ ہمیں بھی جو ہمارے اسٹریٹ والے ہیں نا وہ ساری دے جاتے ہیں تقریباً، تو وہ بھی تھے اور ان کو میں اٹھا رہی تھی کہ کچن میں بیچارے پڑے ہیں کتنے دنوں سے، ان کو بھی میں اٹھا کے رکھتی ہوں۔
اور جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو. اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، شیئر کیجیے گا اور کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.